अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज मैं आपके साथ इंतहाई अहम मौजू पर बात करना चाहता हूँ। वो है पैराडाइम शिफ्ट, ज़ाविया नज़र की तब्दीली। अ फंडामेंटल चेंज इन अप्रोच और अंडरलाइंग assumptions। ज़ाविया नज़र की तब्दीली को समझने के लिए हम देखते हैं कि जो साइंटिफिक रेवोल्यूशन आया है उसके अंदर ये पैराडाइम शिफ्ट की जो इस्तिलाह है ये थॉमस कोहन ने अपनी किताब स्ट्रक्चर एंड साइंटिफिक रेवोल्यूशन में मुतारिफ करवाई थी। कोहन ने ये दिखाया कि किस तरह साइंस के मैदान में भी नई दरियाफ्त पुरानी रवायत, सोच और ज़ाविये निगाह की तब्दीली पर मुनहसर होती है। मसलन पहले क्या था? पहले ये था कि ज़मीन कायनात का मरकज़ है। तो वक्त गुजरने के साथ ज़ाविये नज़र में तब्दीली आई और इस नतीजे पर पहुंचा गया कि सूरज जो है वो कायनात का मरकज़ है, जिसे हम सोलर सिस्टम कहते हैं। तो इस ज़ाविये नज़र की तब्दीली से अचानक हर शय की जो तशरीह है वो तब्दील हो गई। ये एक मिसाल है पैराडाइम शिफ्ट की। अब मैं आपको एक ट्रेन की स्टोरी सुनाता हूं। एक शख्स एक ट्रेन में सवार हुआ तो ट्रेन का माहौल इंतहाई पुरसकून था। कई लोग अखबार पढ़ रहे थे, कई आराम कर रहे थे। तो अचानक एक और शख्स अपने बच्चों के साथ ट्रेन में दाखिल होता है और उसके बच्चों ने उधम मचा दिया ट्रेन के अंदर और लोगों को परेशान कर रहे हैं। और ये शख्स बैठ जाता है एक जगह पे और किसी गहरी सोच में आंखें बंद करके मतलब बैठ जाता है। तो अब लोग देख रहे हैं कि इसके बच्चे जो हैं वो शोरगुल कर रहे हैं, उधम मचाया हुआ है, परेशान कर रहे हैं। तो एक शख्स उठ के कहता है, भाई साहब अपने बच्चों को जरा संभालें, ये काफी परेशान कर रहे हैं। तो वो आंखें जब खोलता है तो कहता है कि हाँ हाँ मैं देखता हूँ इस मामले को। असल में 1 घंटा पहले मेरी बीवी का इंतकाल हो गया अस्पताल में और हम अस्पताल से आ रहे हैं। तो इस बात के सुनने के बाद ट्रेन के अंदर उस कैबिन के अंदर बैठे हुए जितने लोग हैं जो पहले गुस्से में थे कि यार कैसा अजीब शख्स है, अब उसके साथ हमदर्दी का इजहार कर रहे हैं। तो ये है ज़ाविये नज़र की तब्दीली। इस बात को आप समझ रहे होंगे कि इस सारी स्टोरी में हमें ये बात समझ आती है कि कुछ हकायक सामने आने के बाद ज़ाविये नज़र तब्दील हो जाता है। जैसे आप देखें कि साइंस के मैदान में न्यूटन फिजिक्स जो थी, जो न्यूटन के प्रिंसिपल्स थे, न्यूटन फिजिक्स टू क्वांटम फिजिक्स जो रेवोल्यूशन आया है वो आपके सामने है। वो एक मिसाल है पैराडाइम शिफ्ट की। और ये भी एक मिसाल है कि बुत परस्ती से लोग तौहीद की तरफ शिफ्ट हुए। तो ये भी एक पैराडाइम शिफ्ट की एक मिसाल है। अच्छा, एक वक्त था जब माएँ बच्चे पैदा कर रही हैं तो बच्चे की जिंदगी भी खतरे में, बच्चे भी मर जाते थे, माएँ भी मर जाती थी। तो जब जर्म थ्योरी आई, जर्म थ्योरी, तो एक रेवोल्यूशन आ गया कि इन हादसात के पीछे जर्म्स का किरदार है और एक पूरा रेवोल्यूशन आ गया। ये भी एक ज़ाविया नज़र की तब्दीली थी। ज़ाविया नज़र की तब्दीली से हम दुनिया को एक नए तरीके से देखना शुरू कर देते हैं। अब मैं आपको एक मिसाल दूंगा जुनैद जमशेद की कि उसके ज़ाविया नज़र में भी एक तब्दीली थी। म्यूज़िक से और ग्लैमर से, इन चीज़ों को छोड़कर वो दावत इल्लाह की तरफ जो गया वो एक नज़रिया
وہ ایک نظریے کی تبدیلی تھی، وہ ایک زاویہ نظر کی تبدیلی تھی، وہ ایک پیراڈائم شفٹ تھا، a shift in mindset, a change in the approach, a sudden change in approach. ایک اور مثال سے سمجھتے ہیں پیراڈائم شفٹ کیا ہے. سورہ کاف کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک قصہ بیان فرمایا، اللہ کمی بیشی معاف کرے. اس قصے میں یہ ہے کہ حضرت خضر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ایک بستی میں جا رہے ہیں اور ان سے کھانے کی درخواست کرتے ہیں تو وہ بستی والے کھانا نہیں دیتے. تو چلتے چلتے اسی بستی کے اندر ایک دیوار حضرت خضر کو گری ہوئی نظر آ رہی ہے، گرنے والی ہے، تو وہ اس کو سیدھا کر دیتے ہیں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام یہاں سوال پوچھتے ہیں کہ بستی والوں نے ہمیں کھانا نہیں دیا اور آپ نے یہ دیوار سیدھی کی. تو اس بات کو حضرت خضر بعد میں وضاحت کرتے ہیں کہ یہ دیوار جو ہے اس کے نیچے ایک خزانہ تھا جو یتیم بچوں کا ہے اور ان کا باپ بڑا نیک تھا، تو میں نے دیوار کو سیدھا کر دیا تاکہ جب بچے جوان ہو جائیں تو اپنا خزانہ وہاں سے نکال لیں. یہاں پر میں یہ بات اس بات پہ زور دیتا چلوں کہ جو بستی والے مہمان نوازی نہیں کر رہے، کھانا نہیں دے رہے، تو وہ یتیموں کے مال کی حفاظت کریں گے. تو آپ کے سامنے ہے یہ بات کہ اس سے زاویہ نظر میں تبدیلی آئی. اسی طرح ایک بادشاہ ہے جو جو ہے نا کشتیوں کو پسند کرتا ہے. تو حضرت خضر ملاحوں کی کشتیوں میں تھوڑا عیب پیدا کر دیتے ہیں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ آپ نے ان میں عیب کیوں پیدا کیا، چھوٹے موٹے سوراخ کر دیے. تو وہ اس بات کی یہ وضاحت کرتے ہیں کہ جو میں نے ابھی آپ سے کہا کہ ایک بادشاہ ہے ان کا جو بڑا ظالم ہے اور کشتیاں ضبط کر لیتا ہے جو اس کو پسند آ جائیں. تو میں نے ان کو عیب دار کر دیا تاکہ ان کا جو رزق کا معاملہ ہے وہ چلتا رہے. تو چینج آتا ہے آپ کے زاویہ نظر میں جب آپ کے سامنے حقائق، پس پردہ حقائق جو ہیں وہ کھلتی ہیں. اسی لیے خاندانی نظام میں اور پروفیشنل لائف کے اندر ہمیں یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم کسی کے بارے میں کوئی ججمنٹ یا نتیجہ اخذ نہ کریں جب تک ہم تحقیق نہ کر لیں، کیونکہ بہت سارا نقصان ہو سکتا ہے. سورۃ حجرات میں آیت نمبر 6 کے اندر اللہ فرماتا ہے کہ اے ایمان والو، اگر آئے تمہارے پاس کوئی فاسق کوئی خبر لے کر تو خوب تحقیق کر لیا کرو کہ کہیں تم نقصان نہ پہنچاؤ کسی قوم کو نادانی سے، پھر ہو جاؤ اپنے کیے پر پشیمان. اس آیت کی روشنی میں بھی ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ کیا پیرامیٹر ہے جو زاویہ نظر کی تبدیلی کا باعث بن سکتا ہے. وہ ہے تحقیق، پروب کرنا. تو کوئی بات، کوئی چیز آپ تک پہنچتی ہے تو اس کو فرسٹ ویریفائی کریں، تحقیق کریں، ویریفائی کریں. موسٹ آف دا ٹائم یہ ہوتا ہے کہ آپ کا پوائنٹ آف ویو، زاویہ نظر وہ چینج ہو جاتا ہے. تو پیراڈائم شفٹ کے حوالے سے امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی کہ ہماری زندگی میں اکثر ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ ہمیں بہت مس انفارمیشن ہوتی ہے یا مس گائیڈ ہو جاتے ہیں، تو وہ رونگ نمبر ہوتا ہے. تو ہم نے رونگ نمبر کو پہچاننا ہے.
اور وہ کیسے ہوگا کہ ہم تحقیق کریں اور پروب کریں، ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم کسی نتیجے پر پہنچیں.